अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल सैयद हॉरर डायरीज़। उम्मीद है मेरे तमाम लिसनर्स ठीक ठाक होंगे, खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक अब तमाम लोगों के घरों में खैर व आफ़ियत वाले मामलात रखे, सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए, आमीन। दोस्तों, पहले के वक्तों में ऐसे बहुत सारे मामलात थे जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग उन पर सख्ती से अमल करवाया करते थे। कमोबेश हर घर में घर के बड़े ताकीद किया करते थे, अगर मगरिब है तो छत पे हैं तो जल्दी से नीचे आ जाए, कोई मगरिब के वक्त छत पे ना जाए, ज़्यादा परफ्यूम वगैरह लगा के बाहर ना निकला जाए, स्पेशली घर की ख़वातीन वगैरह या लड़कियां वगैरह। रात 12 बजे के बाद देर के औक़ात में बिला वजह घरों से बाहर ना निकला जाए और घरों में ही रहा जाए। इस तरह बहुत सारी चीज़ों पे हमें बड़ी सख्ती से ताकीद की जाती थी और घर के तमाम ही फ़र्द इन तमाम बातों का ख्याल रखते थे और अपने से भी मज़ीद छोटे लोगों को मना करते थे और ताकीद करते थे। इसके बरक्स अब बहुत सारे मामलात बहुत मुख्तलिफ हो गए हैं। कुछ घरों में तो अभी भी बहुत सख्ती है, मगर बहुत सारे घर ऐसे हैं जिनमें इनका किसी भी चीज़ों का ख्याल नहीं रखा जाता और यकीनन फिर कुछ लोग इसका नुकसान भी उठाते हैं। हमें चाहिए कि हमारे बड़े बुज़ुर्ग जो हमें बातें मना किया करते थे और अब भी अगर कोई वो बात हमें नसीहत करते हैं तो उनको संजीदगी से लें और उन पर अमल करें। इन्हीं में बेशक हमारा फ़ायदा है। बढ़ते हैं अपनी कहानी की तरफ। ये जो वाक़या मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये मोहम्मद वली भाई ने कराची से हमारे साथ शेयर किया है। मोहम्मद वली भाई कहते हैं, मेरी रिहाइश मेट्रोविल कराची में है। ये वाक़या मेरे साथ 2016 में पेश आया। नवंबर का महीना था। मेरी फैक्ट्री कराची में साइट एरिया में एक मशहूर कोल्ड ड्रिंक कंपनी की तरफ थी। हमारी फैक्ट्री में कुछ लोगों की प्रमोशन वगैरह हुई, जिनमें मैं भी और मेरे एक दोस्त भी थे जिनकी रिहाइश गार्डन में थी। सब दोस्तों ने एक दूसरे से ट्रीट ली। मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त जिनकी रिहाइश गार्डन में थी, मैंने भी उनसे ट्रीट ली। हम लोगों ने फ़ैसला किया, हम 3 दोस्त थे जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में रहते थे। मैं भी अपने घर से निकल गया। जुम्मे का दिन था और हम तमाम दोस्तों ने फ़ैसला किया कि पहले अपने दोस्त की रिहाइशगाह जो कि गार्डन में थी वहाँ पर जाएंगे और फिर वहाँ से इकट्ठे बंस रोड जाएंगे, जहाँ पर हम कहीं ना कहीं अच्छे रेस्टोरेंट में मिलकर साथ में खाना खाएंगे। मैं टाइम पर अपने दोस्त के घर पहुँच गया। वहाँ से हम लोग बंस रोड चले गए। तकरीबन 11 के करीब, पौने 11 के वक्त हो रहा होगा जब हम बंस रोड पहुँचे। हमारा प्रोग्राम थोड़े पहले जाने का था, मगर हमें कुछ मसरूफियात की वजह से देर हो गई। खाना पीना खाते और बाकी तमाम बातें वगैरह करते हमें तकरीबन रात का 1 बज गया। वापसी गार्डन पहुंचते हमें तकरीबन 1:20 1:25 का वक्त हो गया था। सर्दियां शुरू हो गई थी कराची में और काफ़ी अच्छी खासी ठंड थी उस दिन। हम सब दोस्तों की बाइकें वहीं पर उसके घर पे खड़ी थी और हम उसकी ही गाड़ी में एक साथ बंस रोड गए थे। वापसी में हम जब उसके घर आए तो उसके पुरजोर इसरार पे कि चलो मेरे घर पे चलो, चाय पीते हैं, फिर उसके बाद तुम लोग निकल जाना। मैंने तो मना किया, मगर बाकी भी दोस्तों के इंसिस्ट करने पर मैंने हामी भर ली। फिर हम अपने दोस्त के घर अंदर चले गए और हमें तकरीबन वहाँ पे 40 से 45 मिनट लग गए। सर्दियों में चाय पी के वाकई मज़ा आ गया और चाय भी बहुत ही लजीज और उम्दा बनी हुई थी। यहाँ पर भी बातों बातों में तकरीबन 2 सवा 2 बजे का वक्त हो गया। फिर मैंने अपने दोस्त को और बाकी तमाम दोस्तों ने उसको खुदाफिज करा और शुक्रिया अदा किया। बाकी मेरे तमाम दोस्त अपने अपने एरियाज़ की तरफ चले गए और मैंने गार्डन से अपनी बाइक स्टार्ट करके सीधा अपना घर मेट्रोविल की तरफ चला गया। अभी मैं पुराना गोलीमार और साइट एरिया वगैरह क्रॉस करके वलीका की साइड से होता हुआ अपने घर की तरफ जाने का इरादा रख रहा था और रूट पूरा प्लान बनाया हुआ था कि मैं इस रास्ते को पकड़ के सीधा चला जाऊंगा। गोया के कुछ ऐसे वाक़यात मैंने सुन रखे थे जो वलीका वगैरह की साइड पर थे और बहुत ज़्यादा रात में, क्योंकि ये वो इलाके हैं जहाँ पे बड़ी जल्दी सन्नाटा हो जाता है और सर्दियों के दिनों में तो वैसे ही हर इलाके में ही जल्दी सन्नाटा हो जाता है। जल्दी जल्दी लोग अपने घरों में चले जाते हैं। वलीका वगैरह के भी इलाके में उन दिनों मैंने बहुत वाक़यात सुन रहा था और अक्सर व बेशतर वाक़यात सुनने में आ रहे थे कि कभी कोई दिखता है और कभी किसी न किसी का एक्सीडेंट वहाँ हो जाता है। इन तमाम बातों से मैं बिल्कुल ही बेफिक्र होकर
دعاؤں کی میری عادت تھی اور دعا پڑھتا ہوا میں اپنے گھر کی طرف، اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا تھا۔ بائک پر رات کے اوقات میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میرے دانت کڑکڑا رہے تھے اور جسم میں ایک کپ کپی سی دوڑ رہی تھی۔ میں بہت تیز بائک چلا رہا تھا۔ پلیکا کے پاس بہت سناٹا تھا اور اسٹریٹ لائٹس بھی تمام ہی بند تھیں۔ بہت اندھیرا ہو رہا تھا، کوئی بھی ایک گاڑی، نہ کوئی بائک اور کوئی ایک فرد نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں بہت تیزی سے اسپیڈ سے اپنی بائک چلا رہا تھا کہ اچانک تھوڑی دور مجھے ایک بچہ کھڑا نظر آیا جو بالکل سائڈ پر کھڑا ہوا تھا۔ میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، میں یہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ میرے ساتھ ابھی تھوڑے دن میں وہ کچھ ہوگا جسے میں دیکھ کر حیران رہ جاؤں گا۔ میں نے سوچا کہ اتنی رات میں، اتنی سردی میں یہ بچہ ایسے کھڑا ہوا ہے، آخر کیوں؟ مجھے ہمدردی آئی کہ اسے کسی نہ کسی جگہ پہ چھوڑ دوں یا اس سے پوچھ لوں بیٹا کیا مسئلہ ہے، کیونکہ نہ تو وہ کوئی کچرا وغیرہ چننے والے بچے ہوتے ہیں وہ لگ رہا تھا، بلکہ وہ کوئی اچھے بھلے گھر کا بچہ لگ رہا تھا۔ میں تھوڑی اور دور گیا اور جلد سے جلد بائک سائڈ پہ ہلکے سے کر کے میں بائک سے نہیں اترا اور میں نے بچے سے پوچھا بیٹا کیا مسئلہ ہے، تم اتنی رات میں یہاں پہ کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ تو اس نے میری آواز سن کر بالکل سنی انسنی کر دی۔ مجھے تھوڑی حیرانگی ہوئی، تھوڑا خوف بھی محسوس ہوا۔ وہ تھوڑا سا مجھ سے بس دور تھا۔ میں نے پھر ایک بار اس سے پوچھا بیٹا تم اتنی رات میں یہاں کیوں کھڑے ہو؟ تمہیں کہیں جانا ہے، کہیں چھوڑنا ہے تو میں تمہیں چھوڑ دوں، آ جاؤ میرے ساتھ، میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں۔ ابھی میں اس کے الفاظ کا انتظار ہی کر رہا تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ بولے یا کوئی نہ کوئی مجھے جواب دے کہ اچانک میں وہ دیکھتا ہوں جسے دیکھ کر مجھے یقین نہیں آتا۔ خوف کی وجہ سے میری سانسیں ایسا لگتا ہے رک جائیں گی، میرا دل دھڑکنا زور زور سے شروع ہو گیا۔ میں دیکھتا ہوں کہ تھوڑی ہی دیر بعد اس بچے کا منہ لٹک کر اس کے گھٹنوں تک چلا گیا۔ میں یہ دیکھ کر گھبرا گیا، بہت خوفزدہ ہو گیا۔ میں بائک کی کک بھی لگاؤں مجھ سے کک نہ لگے، میرے ایسا لگا جیسے میرے ہاتھ پاؤں چھوٹ گئے ہیں۔ خوف اور دہشت کا اس وقت وہ عالم تھا جو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں نے کس طریقے سے بائک اسٹارٹ کی، بس بائک اسٹارٹ ہو گئی اور جب میں نے ہوش میں نے دیکھا اپنے آپ کو تو میں بہت تیز بائک چلا رہا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا، میں نے پیچھے تھوڑا مڑ کے دیکھا تو نہ وہ بچہ تھا اور نہ وہاں پہ کوئی تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے وہ تمام واقعات جو اس روڈ سے مشہور ہیں مجھے یاد آ گئے۔ میں بہت خوف زدہ ہو گیا، دل ہی دل میں نے دعائیں پڑھنا شروع کر دیں اور بائک بھگانا شروع کر دی اور جلد سے جلد اپنے گھر پہنچنے کے لیے کوشش کرنے لگ گیا۔ جیسے تیسے بھگاتا دوڑاتا میں اپنے گھر کے گیٹ پہ فوراً پہنچا اور گھر کے گیٹ پہ پہنچتے ہی فٹافٹ میں اپنے گھر کے اندر داخل ہوا۔ میں بہت پریشان، بہت خوف زدہ تھا۔ تمام واقعہ میں نے اپنی بیوی کو سنایا۔ آخر وہ بچہ کون تھا، وہ کون سی ایسی شیطانی بلا تھی، اور اگر اس وقت میری بائک اسٹارٹ نہ ہوتی تو کیا ہوتا میرے ساتھ؟ اس واقعے کو تقریباً 8 سے 9 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، مگر اب میں نے روٹین میں کبھی بھی دیر رات سے واپسی گھر اکیلے آنا اور کبھی سناٹے کے علاقوں سے ان جگہوں سے گزرنا میں نے بالکل بند کر دیا ہے۔ اور میں اپنے چھوٹے بچوں کو بھی اور اپنے یار دوستوں کو بھی تاکید کرتا ہوں کہ خدا کے لیے جہاں بھی جانا آنا ہے صاف ستھرے رستوں سے جاؤ، روشنی والے علاقوں سے جاؤ اور کوشش کرو کہ ایسی جگہ جہاں بہت زیادہ سناٹے ہوتے ہوں وہاں سے گزرنے سے گریز کرو، اور رات زیادہ دیر تک کبھی بھی اپنے گھر سے باہر نہ رہو۔ کوشش کرو کہ اپنے گھروں میں ٹائم پر واپسی آ جاؤ۔ دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہوگا، بہت سبق آموز واقعہ ہے۔ آپ لوگ بھی ہمیشہ خیال کیا کریں اور اپنے گھروں میں وقت پہ جایا کریں۔ زیادہ دیر راتوں سے گھروں میں باہر رہنا یہ صحیح نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو شیاطین اور جنات سے بچا کے رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی سٹوری میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریے گا، لائک کریے گا، شیئر کریے گا۔ اللہ حافظ۔